दिन का आगाज होते ही पे पाक बन जाता है मेरे सफर का साथी। फिर सदर की कदीम मार्केट्स में खरीदारी की बात हो या फिर जदीद मॉल से जाके शॉपिंग करना हो, पे पाक मेरा साथ कहीं नहीं छोड़ता। खानों की बात हो तो मैं डिफरेंट खाने ट्राई करता हूँ, लेकिन कभी देसी का मूड हो, कभी बर्गर पिज्जा का मूड हो, पे पाक बन जाता है मेरे मजे मजे के खानों का पार्टनर। घर की ग्रोसरी खत्म हो जाए तो किसी भी सुपरमार्केट में जाके फौरन से सामान खरीद लेता हूँ। पे पाक पाकिस्तान की पहली और वाहिद डोमेस्टिक पेमेंट स्कीम है जिसके 11 मिलियन से ज्यादा पे पाक एक्टिव कार्ड इस वक्त सर्कुलेशन में मौजूद है, और इसका एक बहुत ही यूनिक रिवॉर्ड प्रोग्राम है जिसमें बड़ी जबरदस्त डील्स हैं, डिस्काउंट्स है, इंश्योरेंस है, और अगर बचत की बात की जाए तो 30,000 मर्चेंट से ज्यादा जगहों पे इस कार्ड के जरिए आप बेहतरीन डील्स और डिस्काउंट हासिल कर सकते हैं। अच्छा, ये डिस्काउंट सिर्फ मर्चेंट तक ही महदूद नहीं, अगर आपने इंटरनेशनल ट्रैवल करना हो, डोमेस्टिक करना हो तो PIA और एयरसेल पे आपको मिल सकता है 10% डिस्काउंट। साथ ही साथ लाइफ इंश्योरेंस की अगर बात करें तो तकाफुल कवरेज आपको मिल रही है 1 लाख रुपए तक की, और खुदा ना खास्ता अगर आपके डेबिट कार्ड के साथ कोई फ्रॉडुलेंट एक्टिविटी होती है, कोई फ्रॉड हो जाता है, तो 30,000 रुपए तक की कवरेज भी आपको मिल सकती है। मेरा नाम सैयद सुलेमान हसन है। आई एम वर्किंग एज कंपनी सेक्रेटरी इन वनलिंक, और साथ में कंप्लायंस, मार्केटिंग एंड कम्युनिकेशन और HR की रिस्पॉन्सिबिलिटीज मेरे पास हैं। और वनलिंक के बारे में जरा आवाम को बताएं। इट्स अ पेमेंट सिस्टम ऑपरेटर कंपनी mandated by licensed by State Bank of Pakistan, one of its kind, first fully licensed PSO PSP ऑर्गेनाइजेशन इन पाकिस्तान। इसका बुनियादी काम है पेमेंट्स को फैसिलिटेट करना, डिजिटल पेमेंट्स को फैसिलिटेट करना प्रिसाइजली, और हमसे सारे बैंक्स कनेक्टेड हैं, हमसे जो बिलर्स होते हैं वो कनेक्टेड होते हैं। हम पेमेंट स्कीम को मैनेज भी करते हैं पाकिस्तान की, विच इज पे पाक, और पाकिस्तान में डिजिटल पेमेंट्स का पोर्टफोलियो काफ़ी हद तक हमारे थ्रू ही प्रोसेस हो रहा होता है। हमारे अलावा चंद एक ही ऑर्गेनाइजेशन हैं जो कि ये काम कर रहे होते हैं। अच्छा, पे पाक क्या है और इसकी क्यों जरूरत पड़ी? वेरी गुड क्वेश्चन। पे पाक इज अ डोमेस्टिक पेमेंट स्कीम। पे पाक की नीड थी 2014 और 15 में आइडेंटिफाई हुई बहुत जोर से, और ये था कि अगर बाहर के इदारे यहाँ बैठ के इंटरनेशनल पेमेंट स्कीम हमारे कंज्यूमर्स को फैसिलिटेट कर रहे हैं, और गॉड फॉरबिड अगर कोई भी ऐसे हालात होते हैं कि जिसमें बाहर के इदारे यहाँ से रैप अप करके अगर किसी वजह से मजबूर हो जाए जाने में, तो यहाँ पे लोगों को फैसिलिटेट कैसे किया जाए। तो एक तो सबसे बड़ी नीड ये थी कि यहाँ पे हमारा अपना एक पाकिस्तान का अपना पेमेंट मॉडल, पेमेंट सिस्टम खड़ा हो जिसमें एक पार्ट पेमेंट स्कीम प्ले करती है। तो पे पाक इज फर्स्ट पाकिस्तानी डोमेस्टिक पेमेंट स्कीम। अच्छा, बहुत सारे लोग जो हैं बैंकिंग स्फेयर में नहीं हैं, हालांकि वो काम भी कर रहे हैं, वो जरिया माश भी उनका लगा हुआ है, लेकिन तो उनको आप किस तरह फैसिलिटेट करेंगे और बैंकिंग लूप के अंदर लेकर आएंगे? प्राइमरी रिस्पॉन्सिबिलिटी लाइज विद दी फाइनेंशियल इंक्लूजन पे काम करने वाले इदारे जो लोगों से कनेक्ट करते हैं, जो B2C बिजनेस टू कंज्यूमर के तौर पे लोगों से कनेक्ट करते हैं। हमारा काम एज अ B2B एंटिटी है कि हम इतना ज़्यादा अच्छा टेक्निकल मॉडल, टेक्नोलॉजी मॉडल और कमर्शियल मॉडल दें। जैसे इसकी मिसाल है कि सुपर हाईवे और नेशनल हाईवे कराची से जो हम बैठे हैं, 2 हाईवेज कनेक्ट करते हैं। अब इतनी अच्छी हाईवे होनी चाहिए कि यहाँ पे जो भी गाड़ी आए और जिस किस्म का व्हीकल आए वो उसको फैसिलिटेट कर सके। तो हमारा काम है वो, जैसे रोड नेटवर्क की बात हो रही है, इसी तरह ट्रांजैक्शन नेटवर्क को इतना रोबस्ट बना के दें, इतना सिक्योर करके दें, और इतनी अच्छी स्विफ्ट टेक्नोलॉजी हो कि उसके ऊपर सस्ती और मियारी ट्रांजैक्शन की क्वालिटी प्रोसेस हो सके। तो ये हमारा मेन ऑब्जेक्टिव है और इसी के लिए हम काम कर रहे हैं। इसकी एग्जांपल देता हूँ आपको। सन 2017 में 2017 में 420 मिलियन ट्रांजैक्शंस वनलिंक ने प्रोसेस की सन 2017 में, और ये फिगर इमेजिन करें 2023 के नंबर्स के हिसाब से क्या होगा। बीच में कोविड आया, बीच में काफ़ी कल्चरल सोशल चेंजेस आए, काफ़ी पॉलिटिकल चेंजेस आए, पॉलिसीज में अदल बदल हुआ। ये नंबर 2 टाइम्स नहीं बढ़ा, 3 टाइम्स नहीं बढ़ा। वी हैव प्रोसेस मोर देन 3.8 बिलियन ट्रांजैक्शंस। अच्छा, भी आपने डेटा सेंटर्स की बात की और सर्वर्स की बात की, तो मेरे ज़हन में एकदम आया साइबर सिक्योरिटी, बिकॉज़ इट्स अ ग्लोबल थ्रेट और हम देख रहे हैं दुनिया भर में काफी टैक्स। तो हमारा ये पाकिस्तान का अपना एक ब्रांड है, हाउ सिक्योर इट इज? अल्हम्दुलिल्लाह, इस पे मोहतात रह के बात करने की जरूरत है। तो दुनिया में 2 तरह के इदारे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह वी टेक प्राइड इन दिस मैटर ऑल्सो। अल्लाह का बहुत शुक्र है, इसमें हम स्पिरिचुअल इंस्टिंक्ट को भी जगा के रखते हैं अपनी, और हमारी मॉनिटरिंग टीम्स हैं। ऑन द वे बैक आई विल शो यू 24/7 टीम्स हमारी किस तरह से जो है बैठी हुई काम कर रही हैं। इट्स नॉट लेस देन डिफेंडिंग द जोग्राफिकल बॉर्डर्स ऑफ द कंट्री, इट्स डिफेंडिंग द फाइनेंशियल डिजिटल बॉर्डर्स ऑफ द कंट्री। दुनिया भर से अटैक हर जगह, हर मुल्क पे हर वक्त हो रहे होते हैं, हम पे भी हो रहे होते हैं, लेकिन वो डिफेंस मैकेनिज्म आपने कितना
کتنا اچھا بنا ہے, کتنا روبسٹ بنا ہے, تو اس کے لیے آپ کو تھرڈ پارٹی کی سرٹیفکیشنز, آپ کو مانیٹرز, آڈیٹرز, ایکسپرٹس انفارمیشن سیکیورٹی کے. الحمدللہ اس ملک کے پاس ٹیلنٹ کی کمی نہیں ہے. NBC بہت زیادہ نہیں لیکن ان ڈومینس میں لوگوں نے اپنے آپ کو ڈیولپ کرنا شروع کر دیا ہے, اور دے آر ناٹ اونلی ورکنگ ان پاکستان بٹ دے آر ورکنگ فار the companies outside Pakistan. اللہ کا بہت شکر ہے کہ we can safely say کہ we are very secure. OneLink is like trust that you have on the financial systems in Pakistan. اچھا, کوئکلی آخری سوال, کنزیومر جو ہے ان فیوچر کیا ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں پے پاک سے, کون سی ان کو اچھی فیسلٹیز ہو سکتی ہیں؟ فیوچر میں دو چیزیں بہت امپورٹنٹ ہیں. ایک تو ہمارا انٹرنیشنل پیمنٹ اسکیمس کے ساتھ کولیبریشن ماڈل جو ہے وہ اگلے لیول پہ جا رہا ہے. ابھی تک ہم صرف ایک اسکیم کے ساتھ تھے, اب ہم دوسری پیمنٹ اسکیمس کے ساتھ کولیبریٹ کر رہے ہیں, اور وہ کو بیچ کارڈ ہوگا. ایک ہی کارڈ کے اوپر بینک کے علاوہ آپ کو ایک اسکیم کا نام آتا ہے, اب دو اسکیمس کے نام نظر آ رہے ہوں گے. سملرلی ہم ای کامرس کے اوپر پے پاک کو اب انیبل کر چکے ہیں, اور اس کا رول آؤٹ جو ہے وہ انقریب چند ہفتوں میں یہ جو ہے ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ ود ان 6 to 7 weeks میں بھی انشاءاللہ یہ ہم ہوتے ہوئے دیکھیں گے. اور پے پاک کا کارڈ اگر ای کامرس کے پاکستانی ریٹیل آؤٹ لیٹس پہ چلنا شروع ہو جائے تو پھر یہ میرے خیال میں ایک بہت بڑی اچیومنٹ ہوگی, کیونکہ 11.5 ملین کے قریب ہمارے پاس پے پاک کے کارڈز ہیں, اور یہ کارڈ ہولڈرز اگر اپنے ای کامرس ٹرانزیکشن کر سکیں, نتھنگ لائک اٹ. کھانا آرڈر کریں, خریداری کریں, واٹ ناٹ. تھینک یو سو مچ سر, کافی کچھ سیکھنے کو ملا, اینڈ آئی ہوپ پیپل ول میک دی بیسٹ یوز آف. انشاءاللہ. بہت شکریہ. سونا شکریہ. سیما, تھینک یو فار جوائننگ اس. ہم ریسنٹلی کافی دیکھ رہے ہیں مین اسٹریم میڈیا میں پے پاک از ایوری ویئر. آئی جسٹ ہرڈ کہ آپ لوگ آلریڈی 11 ملین کارڈز کر چکے ہیں, ہمیں پتہ کیوں نہیں تھا اس چیز کا؟ سو بیسکلی جنید, ہمارا فوکس جو ہے وہ اب تک کچھ ٹائم پہلے تک آئی وڈ سے ایشوئرس کے ساتھ زیادہ تھا, بینکس کے ساتھ زیادہ تھا جو ہمارے کارڈ ایشو کرتے ہیں. وی بلیو دیٹ ہمارا پے پاک کارڈ جو ہے وہ کیونکہ اینڈ کنزیومر کو ڈیل کرنے والے بینکس ہیں, برانچز ہیں, تو انہی کے تھرو جو ہے اس کو لے کے جایا جائے. بٹ دین اوور دا پیریڈ آف ٹائم وی ریئلائز کہ کنزیومر کو ایجوکیٹ کرنا بھی بہت ضروری ہے ایز اے ڈومیسٹک پیمنٹ اسکیم. سو لاسٹ ایئر واٹ وی ڈیڈ واز اراؤنڈ اگست, ہم نے جو ہے وہ پے پاک کو ریویمپ کیا, ایک نئے لک کے ساتھ آئے, بیکاز وی آلسو فیلٹ کہ جو پرانا لوگو ہے وہ بہت کنونشنل اولڈ اسٹائل, لوگوں کو یوتھ کو اپیل نہیں کرتا تھا, وہ چاند تارا, ٹھیک ہے. سو ہم نے کہا کہ تھوڑا سا اس کو ایک نیا لک دیتے ہیں, ریفریش کرتے ہیں, اور پھر ڈائریکٹلی کنزیومر کے پاس جا کے ان کو مارکیٹ کرتے ہیں, کہ ایجوکیٹ کرتے ہیں کہ پے پاک ہے کیا. تو آپ نے ہماری کیمپین دیکھی ہوگی جو ورلڈ کپ کے ڈیورنگ بھی جو ہے وہ چلی تھی, اینڈ وہاں سے وی اسٹارٹیڈ آور جرنی ان پراپر B2C مین اسٹریم میڈیا. یہ بتائیے کہ کسٹمرس کو کیا بینیفٹس ہیں پے پاک سے؟ سو پے پاک از اے ڈیبٹ کارڈ اینڈ اٹ کین بی یوزڈ آن آل ATMs تھرو آؤٹ پاکستان. اینڈ جہاں آپ شاپنگ کرنے چاہتے ہیں تو POS مشین آپ کو دیکھتی ہے, تو وہاں پہ آپ کا کارڈ جو ہے وہ ایکسیپٹ ہوتا ہے. اپارٹ فرام دیز فنکشنل بینیفٹس, اس کے علاوہ ہمارے پاس گو لوٹ لو کے 30,000 پلس مرچنٹ آؤٹ لیٹس ہیں جہاں پہ کسٹمرس کو ڈسکاؤنٹ ملتے ہیں فری آف کاسٹ. ویئرز اگر آپ کے پاس پے پاک کارڈ نہیں ہے تو یو ہیو ٹو سبسکرائب ٹو دی ایپ اینڈ دے چارج یو سرٹن فی, لیکن فار پے پاک کارڈ ہولڈرز اٹس فری آف کاسٹ. سیکنڈلی, ہم جو ہے لائف انشورنس کوریج دیتے ہیں, اینڈ وی ہیو 2 partners with us which is EFU لائف انشورنس اینڈ TPL ونڈو تکافل. سو ہمارا وہ اسلامک اور کنونشنل بینکنگ کے جو کسٹمرز ہیں, we have got both of them covered and we offer them 100,000 rupee life insurance coverage. And apart from that, we also give them a general coverage which is 10,000 rupees تک کا جو ہے وہ fraud protection بھی ملتا ہے. So again, EFU general کے through and TPL insurance کے through ہم نے جو ہے وہ conventional اور اسلامک کو جو ہے وہ segregate کرتے ہیں. So all the PayPal card holders get this. Other than that, ہم نے 10% discount جو ہے وہ PIA کے ساتھ بھی ہے, ڈومیسٹک اینڈ انٹرنیشنل ٹریول پر, اور AirSeal کے ساتھ بھی 10% جو ہے وہ ڈومیسٹک فلائٹس پہ جو ہے وہ ڈسکاؤنٹ ہے. سیما, آپ نے جو بینیفٹس بتائے یہ نارملی میں سنتا ہوں کریڈٹ کارڈس میں, اور وہ بھی وہ والے کہ جی اگر آپ گولڈن ممبر ہیں, پلیٹنم ممبر ہیں, اس میں جا کے آپ کو یہ والے مل رہے ہوتے ہیں, لیکن آپ یہ بیسک ڈیبٹ کارڈ پہ دے رہی, یعنی جو ڈیبٹ کارڈ ہمیں صرف ٹینشن دیتا تھا, پے پاک کے ڈیبٹ کارڈ میں ہمیں اتنا کچھ ملے گا. Too good to be true. Yeah, no, so it is because دیکھیں یہ ڈومیسٹک پیمنٹ اسکیم ہے, اینڈ وی فیل لائک اس کو ہمیں انکریج کرنا ہے کسٹمرس کو, تاکہ وہ اپنی ہی پروڈکٹ کو, ہوم گرون پروڈکٹ کو جو ہے وہ پروموٹ کریں, یوز کریں بیسکلی. اینڈ وی وانٹ کنزیومرز ٹو بی اویئر آف دا فیکٹ کہ جب آپ پاکستانی پروڈکٹ یوز کرتے ہیں تو اٹ از ریلائبل, اٹ از سیکیور, اینڈ OneLink از بیکنگ دس پروڈکٹ, سو وچ مینس کہ اٹ ہیز اے سسٹینیبلٹی, it has the security element
with it, because one link کو آپ جانتے ہیں ATM سے ہر ATM پہ جو ہے وہ آپ کو one link کا نشان نظر آتا ہے. So one link does all of that and it supports PayPak as an owner of the domestic payment scheme. So PayPak کا ڈیبٹ کارڈ پاکستان کے تمام ATMs پہ آپ استعمال کر سکتے ہیں اور شاپنگ کے لیے آپ جن سٹورز میں کارڈ کی ٹرانزیکشن پاسبل ہے وہاں بھی اس سے آپ فائدہ اٹھا سکتے ہیں. اور یہی وجہ ہے, انہی خصوصیات کی وجہ سے PayPak پاکستان کی پوری مارکیٹ کا 22% شیئر ہولڈ کرتا ہے.